अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहीन अब्बास और आप देख रहे हैं 24x7 जो आप तक पहुंचाए सच्ची खबरें। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। अब्दुल मजीद साहब, जी जी ये जो वुमेन राइट्स NRC CCI के बारे में जो आवाज़ उठाए थे, जो ख़वातीन जो मीडिया वालों के ऊपर जो जुल्म और ज़्यादती हुई, उसके बारे में आपका क्या कहना है? आज अस्सलाम वालेकुम, अल्हम्दुलिल्लाह आज आलमी यौम इंसानी हुकूक़ का दिन है। 71 साल पहले जनरल असम्बली ने ये एलामिया जारी किया, ह्यूमन राइट्स डिक्लेरेशन। सारी दुनिया में इसको मनाते हैं। ह्यूमन डिक्लेरेशन चार्टर के नाम से 30 हुकूक़ बयान किए गए। इसमें से कुछ हुकूक़ कुछ ममालिक में अमल दरामद हैं, कुछ ममालिक उसको दाखिल नहीं किया है और कुछ ममालिक उस पर अमल दरामदी नहीं करते। तो ये सूरत हाल है। तो हमारा मुल्क भी उसी का पाबंद है और हमारे मुल्क में जो सूरत हाल है इंसानी हुकूक़ की, जो बुनियादी हुकूक़ की है, यानी जैसा आप NRC CA के मुतालिक ही पूछ रहे हैं कि सिटीज़न राइट, शहरी हुकूक़, यानी जब आप यहाँ के शहरी नहीं हुकूक़ नहीं होंगे तो आपको जमहूरी हुकूक़ भी नहीं मिलेंगे, कोई राइट नहीं मिलेगा। इसी तरह से आदमी को वो हक़ मिलना चाहिए जो पैदाइशी हक़ है, यानी अल्लाह ताला ने सबको यहाँ एकसां तौर पर पैदा किया है, तमाम हुकूक़ के साथ। कोई ताकतवर क़ुव्वत रखने वाला किसी गरीब को, महरूम को हक़ देने का उसको मजाज नहीं है। सब इंसान, सब ख़वातीन, मर्द व हज़रात, अल्लाह ताला ने सबको आज़ाद पैदा किया है और उनको हुकूक़ मिलना चाहिए। हम देखते हैं कि इंसानी हुकूक़ में CA के नाम से, फिर इस तरह के नाम से, इंसाफ के नाम पर कुछ लोगों को इंसाफ मिलता है, कुछ लोगों को इंसाफ नहीं मिलता है। तो ये बात सही नहीं है। तो आज के मौके पर हम ये इंसानी हुकूक़ के दिन ये कहते हैं कि बग़ैर किसी इम्तियाज़ के, बग़ैर किसी खुसूसियत के साथ सबको इंसाफ मिलना चाहिए। आप देखेंगे ख़वातीन के मामले में हिंदुस्तान वो मुल्क है जहाँ ख़वातीन बिल्कुल महफूज नहीं, हर 6 मिनट में ख़वातीन पर जुल्म होता है। वो मामला देखेंगे, वाल्मीकि का मामला, हथरस का मामला, एक दलित खातून के साथ जो मामला हुआ, वहाँ जो सहाफ़ी गए थे, सहाफ़ियों को डिटेन कर दिया गया और आप देखेंगे तो एक सहाफ़ी को बेल दे दिया जाता है। तो सहाफ़ियों के मुताल्लिक़ भी इस तरह की जो इम्तियाज़ यानी डिस्क्रिमिनेशन है, ये नहीं होना चाहिए। दूसरी बात और एक है, सहाफ़ियों के मुताल्लिक़ भी हमारे मुल्क में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन यानी ज़मीर की आवाज़ का भी हमारे मुल्क में बहुत ही उसका रैंक भी बहुत कम होते जा रहा है। सहाफ़ियों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। बाज़ आप जाके कश्मीर में, दूसरे ममालिक में देखेंगे, आप झारखंड में देखेंगे, किसी और मुल्क स्टेट में देखेंगे, यहाँ सहाफ़ियों का मामला बड़ा यानी सेफ़ नहीं है सहाफ़ी। तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, उनको आज़ादी मिलना चाहिए। फिर दूसरी बात कि हक़ का जहाँ तक ताल्लुक़ है, दौलतमंदों के लिए नहीं है, यानी किसी के अपर कास्ट के लिए नहीं, बल्कि सबको मिलना चाहिए, सबको एकसां तौर पर मिलना चाहिए। आप NRC CA में जो लोग आगे आए थे तो उनके मुतालिक जो मामला हुआ है तो उनके साथ भी इंसाफ होना चाहिए और हम इसको कहते हैं कि उनको इंसाफ का मामला हो। दूसरी बात ये बताई जाती है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को, यानी मैंने ये बात कही थी कि शहरी हुकूक़, आप शहरी हो तो तमाम हुकूक़ मिलते हैं। इसी तरह से राइट टू लिव जिसको बोलते हैं, यानी हर आदमी को जीने का हक़ है और जीने डिग्निटी के साथ, तकरीम इंसानियत के साथ उसको ये हक़ मिलना चाहिए और इस हक़ के साथ ही वो तमाम हुकूक़ होते हैं। कोई तमाम अगर हक़ नहीं मिलेंगे तो आप सारी दुनिया में देखेंगे, इंसानों को देखेंगे कि आप जीना यानी आपको जीने का हक़ नहीं मिलेगा। तो ये बड़ी उसकी बात होगी। अल्लाह ताला ने ये गिफ्टेड के तौर पर दिया है कि आप खुद सुसाइड नहीं कर सकते, आप किसी को मार नहीं सकते, किसी का क़त्ल नहीं कर सकते और कोई औरत अपने मादर रहम में रहने पैदा होने वाले बच्चे को भी मार नहीं सकती। तो ये गिफ्टेड है, आदमी के लिए ये लाइफ गिफ्टेड है। खुद नहीं मर सकता, किसी को मार नहीं सकता और किसी को मारना भी नहीं चाहिए। एक इंसान का क़त्ल सारे इंसानों का क़त्ल है। इस्लाम ने इतनी डिग्निटी के साथ कही कि एक नाहक किसी इंसान का क़त्ल कर देना सारी इंसानियत को क़त्ल करने
تو انسان کی جان کا احترام اور اس کی ڈگنیٹی کا احترام، یعنی اس کو اسی طرح انسانیت کے ڈگنیٹی کے ساتھ اس کو جینے کا، پھر کھانے کا حق ہونا چاہیے، پھر کھانا نہیں پانی، تمام اچھے ماحول کا حق، یہ دوسرے جنریشن کا حق کہتے ہیں معاشی حیثیت سے، یعنی تیسری جنریشن کا بھی حق ملنا چاہیے۔ یہ تمام حقوق آج کے دن انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے دن اس کو یاد دلاتے ہوئے کہ ایک ریسپانسبل شہری، ایک ذمہ دار شہری، ایک سینسیبل سٹیزن، اور ان کو اویئر کرنے اور ان کو یعنی ایجوکیٹ کرنے کے لیے یہ حقوق کے دن مناتے ہیں، اور سماج سے وہ تمام لوگوں سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ کسی طرح کا معاملہ نہیں ہونا چاہیے، انسانی حقوق کے متعلق سب کو یکساں طور پر ملنا چاہیے۔ میں انہی بات کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ ملک میں بہت ہی اس کا رینک بھی بہت کم ہوتے جا رہا ہے، صحافیوں کا تحفظ نہیں ہے۔ بعض آپ جا کے کشمیر میں، دوسرے ممالک میں دیکھیں گے، آپ جھارکھنڈ میں دیکھیں گے، کسی اور ملک اسٹیٹ میں دیکھیں گے، یہاں صحافیوں کا معاملہ بڑا یعنی سیف نہیں ہے صحافی، تو فریڈم آف ایکسپریشن، ان کو آزادی ملنا چاہیے۔ پھر دوسری بات کہ حق کا جہاں تک تعلق ہے، دولت مندوں کے لیے نہیں ہے، یعنی کسی کے اپر کاسٹ کے لیے نہیں، بلکہ سب کو ملنا چاہیے، سب کو یکساں طور پر ملنا چاہیے۔ آپ NRC CEA میں جو لوگ آگے آئے تھے تو ان کے متعلق جو معاملہ ہوا ہے تو ان کے ساتھ بھی انصاف ہونا چاہیے، اور ہم اس کو کہتے ہیں کہ ان کو انصاف کا معاملہ ہو۔ دوسری بات یہ بتائی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو یعنی میں نے یہ بات کہی تھی کہ شہری حقوق، آپ شہری ہوں تو تمام حقوق ملتے ہیں، اسی طرح سے رائٹ ٹو لیو جس کو بولتے ہیں، یعنی ہر آدمی کو جینے کا حق ہے، اور جینے ڈگنیٹی کے ساتھ، تقریم انسانیت کے ساتھ اس کو یہ حق ملنا چاہیے، اور اس حق کے ساتھ ہی وہ تمام حقوق ہوتے ہیں۔ یہ تمام اگر حق نہیں ملیں گے تو آپ ساری دنیا میں دیکھیں گے، انسانوں کو دیکھیں گے کہ آپ جینا یعنی آپ کو جینے کا حق نہیں ملے گا، تو یہ بڑی اس کی بات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ گفٹڈ کے طور پر دیا ہے کہ آپ خود سوسائڈ نہیں کر سکتے، آپ کسی کو مار نہیں سکتے، کسی کا قتل نہیں کر سکتے، اور کوئی عورت اپنے مادر رحم میں رہنے پیدا ہونے والے بچے کو بھی مار نہیں سکتی، تو یہ گفٹڈ ہے، آدمی کے لیے یہ لائف گفٹڈ ہے، خود نہیں مر سکتا، کسی کو مار نہیں سکتا، اور کسی کو مارنا بھی نہیں چاہیے۔ ایک انسان کا قتل سارے انسانوں کا قتل ہے۔ اسلام نے اتنی ڈگنیٹی کے ساتھ کہی کہ ایک ناحق کسی انسان کا قتل کر دینا ساری انسانیت کو قتل کرنے کا برابر ہے۔ تو انسان کی جان کا احترام اور اس کی ڈگنیٹی کا احترام، یعنی اس کو اسی طرح انسانیت کے ڈگنیٹی کے ساتھ اس کو جینے کا، پھر کھانے کا حق ہونا چاہیے، پھر کھانا نہیں پانی، تمام اچھے ماحول کا حق، یہ دوسرے جنریشن کا حق کہتے ہیں معاشی حیثیت سے، یعنی تیسری جنریشن کا بھی حق ملنا چاہیے۔ یہ تمام حقوق آج کے دن انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے دن اس کو یاد دلاتے ہوئے کہ ایک ریسپانسبل شہری، ایک ذمہ دار شہری، ایک سینسیبل سٹیزن، اور ان کو اویئر کرنے اور ان کو یعنی ایجوکیٹ کرنے کے لیے یہ حقوق کے دن مناتے ہیں، اور سماج سے وہ تمام لوگوں سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ کسی طرح کا معاملہ نہیں ہونا چاہیے، انسانی حقوق کے متعلق سب کو یکساں طور پر ملنا چاہیے۔ میں انہی بات کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔